रियासत तेलंगाना के कामारेड्डी जिले के बिचकुंडा में एक्साइज सर्कल इंस्पेक्टर सत्यनारायण के घर पर एसीबी के हुकाम ने छापा मारा। किराए के मकान में रहने वाले सीआई को मुताशरा शख्स से 2 लाख रुपए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया गया। मुताशरा शख्स ने दरख्वास्त की थी कि उसकी सेंधी की दुकान को दूसरे गांव मुंतकिल करने की इजाजत दी जाए और उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज न किया जाए। उसके बदले में एक्साइज सीआई सत्यनारायण ने रिश्वत का मुतालबा किया था, जिस पर मुताशरा शख्स ने एसीबी हुकाम से शिकायत की, जिसके बाद उन्होंने सीआई के घर पर छापा मारकर उसे गिरफ्तार कर लिया। इसके अलावा उसके पास से मजीद 45,670 रुपए भी बरामद करके जब्त कर लिए गए। एसीबी हुकाम के मुताबिक सीआई के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उसे नामपल्ली अदालत में किया गया पेश। बिचकुंडा गवर्नमेंट उर्दू मीडियम जूनियर कॉलेज की तालिबा नादिया बेगम सनाफ बिनत शेख सादल साकिन सुल्तान पेट ने सीईसी ग्रुप में 1000 के मुजमिला 904 नंबरात हासिल करते हुए नुमाया कामयाबी दर्ज की। इस शानदार कामयाबी पर तालिबा ने न सिर्फ अपने इदारे बल्कि अपने वालिदैन और इलाके का नाम रोशन किया। नादिया बेगम की इस कामयाबी पर रिश्तेदारों और वालिदैन ने बेहद खुशी और मसरत का इजहार करते हुए उन्हें मुबारकबाद पेश की और उनके रोशन मुस्तकबिल के लिए नेक तमन्नाओं का किया इजहार। जिले कलेक्टर इला त्रिपाठी ने बताया है कि किसानों के मफाद में रबी के सीजन के दौरान धान, हल्दी और मकई की खरीदी के अमल की मौसर निगरानी के लिए जिले सतह पर एक खुसूसी कंट्रोल रूम कायम किया गया है। उन्होंने आज इंटीग्रेटेड कलेक्ट्रेट ऑफिस कॉम्प्लेक्स में इस कंट्रोल रूम का इफ्तिताह अंजाम दिया। कलेक्टर इला त्रिपाठी ने कहा कि किसान अपनी पैदावार की फरोख्त के सिलसिले में किसी भी किस्म की दुश्वारी पेश आने पर कंट्रोल रूम नंबर 08462220183 पर राबता करके शिकायत, तजावीज और मशवरे दर्ज करवा सकते हैं। उन्होंने बताया है कि कंट्रोल रूम रोजाना सुबह 8 बजे से रात 8 बजे तक काम करेगा और मुतालिका महकमेजात के अहदेदारों वहां दस्तियाब रहेंगे ताकि मौसूल होने वाली शिकायत का फौरी अदाला किया जा सके। उन्होंने किसानों से अपील की है कि वो इस सहूलत से भरपूर इस्तेफादा करें। मजीद कहा कि धान की खरीदारी से मुतालिक शिकायत के लिए रियासती सतह पर जारी टोल फ्री नंबर 1967 या फिर 180042500333 पर भी राबता किया जा सकता है। इस मौके पर एडिशनल कलेक्टर किरण कुमार, डीएसओ श्रीनाथ रेड्डी, सिविल सप्लाईज डीएम प्रवीण और एएसओ अरविंद रेड्डी समेत दीगर अहदेदार मौजूद थे। रियासत तेलंगाना में जहां कई अजला में शिद्दत की गर्मी हो रही है, मुस्तखर निर्मल और अतराफ के इलाकों में दिन के औकात में सड़कों पर चहल पहल बहुत ही कम हो गई है। तिजारती सरगर्मियां मुतासिर हुई हैं। ठंडे मशरूबात की मांग में बहुत ज्यादा इजाफे देखने को मिल रहा है। आज दोपहर सैयद जलील अजहर ने निर्मल के मशहूर तिजारती इलाकों का दौरा किया तो ऐसा लग रहा है कि लोग घरों से सिर्फ और सिर्फ जरूरी काम के लिए ही बाहर निकल रहे हैं। शाम के औकात में ही चहल पहल नजर आ रही है। एक बिल्डिंग की तामीर के करीब कॉन्ट्रैक्टर पानी की प्यास से बेकाबू ग्लास न मिलने पर बड़े बॉटल से प्यास बुझाते हुए तस्वीर में देखा जा सकता है। आज निर्मल में जारी मौसम का सबसे गर्म तरीन दिन था, जहां 45 दर्जे हरारत रिकॉर्ड किया गया। रियासत तेलंगाना के नॉन गेजेटेड एम्प्लॉयज एसोसिएशन महकमे कमर्शियल टैक्स के मुलाजिमीन रियासती नॉन गेजेटेड एम्प्लॉयज एसोसिएशन के सदर मुजाहिद हुसैन की क़ियादत में आज हैदराबाद में एम रघुनंदन राव जीएसटी कमिश्नर से मुलाकात करते हुए कमिश्नर मौसूफ से इजहार तशक्कुर किया कि तेलंगाना के 537 मुलाजिमीन को एसीटीओ के ओहदे पर तरक्की की राह हमवार करने में रघुनंदन राव की खुसूसी दिलचस्पी से मुलाजिमीन को काफी हद तक खुशी व मसरत हुई है। कमर्शियल टैक्स में मुलाजिमीन की कारकर्दगी की कमिश्नर ने सताइश की और जल्द से जल्द तरक्की के सिलसिले में अहकाम जारी करने का उन्होंने तयक़ुन दिया। इस वक्त में मुजाहिद हुसैन के हमरा सैयद ख्वाजा, कुदरत अली, प्ले सेक्रेटरी और प्रभाकर के अलावा एसोसिएशन के दीगर अहदेदार भी मौजूद थे। जिले के अहमदाबाद के श्रीपुर टाउन में आज तमाम सरकारी मुलाजिमीन की जानिब से रियासती हुकूमत के खिलाफ सियाह बैचेस लगाकर नाराजगी का इजहार करते हुए इंतखाबात के दौरान किए गए सरकारी मुलाजिमीन के वादों को पूरा करने का हुकूमत से मुतालबा किया गया। इस मौके पर उन्होंने हेल्थ कार्ड, पीआरसी, बकायाजात की इजराई और कदीम पेंशन सिस्टम को बहाल करने का मुतालबा करते हुए रियासती हुकूमत के खिलाफ नाराजगी का इजहार किया। मौजूदा मुकामी तहसीलदार मोहम्मद रहीमुद्दीन से मुलाकात करके हुकूमत की जानिब से सरकारी मुलाजिमीन के साथ किए गए वादों पर अमली इक़दाम करने का मुतालबा करते हुए तहरीरी तौर पर याददाश्त की गई पेश।
बांसवाड़ा अक़लियती क़ामती बराए तलबा जूनियर कॉलेज टिमरीज के शानदार नताइज पर बांसवाड़ा शादी खाना चेयरमैन हाफिज अब्दुल वहाब की जानिब से कॉलेज प्रिंसिपल की शालपोशी करते हुए अच्छे नताइज पर मुबारकबाद दी। इस मौके पर प्रिंसिपल ने तफसील बताते हुए कहा कि कॉलेज से साल दुवम में 55 बच्चों ने इम्तिहान में शिरकत की, जिसमें 51 तलबा ने कामयाबी हासिल की, जिसमें साल दुवम की सतविका ने 1000 के मुंजमिला 988 नंबरात हासिल की। इसी तरह साल दुवम की तहूरा फातिमा ने 1000 में से 985 नंबरात हासिल करते हुए शानदार कामयाबी हासिल की। मुस्तक़िल इल्म में एक तजुर्बेकार खातून डॉक्टर मोहतरमा सनोबर रहमान MBBS MS वो गायनेकोलॉजिस्ट का 2 दिन कबल SN अस्पताल का आगाज गुलजार मार्केट में अमल में आया। मोहतरमा सनोबर रहमान ने मुकामी दफ्तर सियासत निर्मल पहुंचकर सैयद जलील अजहर स्टाफ रिपोर्टर रोजनामा सियासत से मुलाकात की। वादे रहे कि मोहतरमा सनोबर रहमान का ताल्लुक महाराष्ट्र के नागपुर से है और वो कबलजी मुस्तक़िल निज़ामाबाद में शानदार खिदमत अंजाम दे चुकी है। अब अपने सर्विसेज को निर्मल में अंजाम देने की गर्ज से निर्मल में दवाखाने का क़याम अमल में लाया गया है। मोहतरमा लेप्रोस्कोपी सर्जन भी है, उनकी खिदमत से इस्तेफादा किया जा सकता है। उनकी दफ्तर आमद पर सैयद जलील अजहर ने उन्हें तहनीत पेश की। इस मौके पर शेख जब्बार NRI के अलावा हॉस्पिटल के डायरेक्टर मोहम्मद सलीम भी मौजूद थे। जिले के अभी ऐसबाद के श्रीपुर टाउन बस स्टैंड के अहाते में आज सब इंस्पेक्टर D सागर ने अपने हमरा पुलिस मुलाजिमीन हरमंतु के साथ मिलकर ऑटो ड्राइवर्स और आवाम में अराइव अलाइव प्रोग्राम के तहत ट्रैफिक कवानीन और हेलमेट के इस्तेमाल से मुतालिक शऊर बेदारी मुहिम चलाते हुए कहा कि अगर यहाँ पर भी कोई हादसा पेश आने पर फौरी तौर पर हादसा में जख्मी होने वालों को करीबी दवाखाने को मुंतकिल करने का आवाम को मशवरा दिया। हादसे में जख्मी होने वालों को दवाखाना मुंतकिल करने वाले अफराद को हुकूमत की जानिब से इनामात देने का भी ऐलान किया गया। बाद इतना ट्रैफिक कवानीन और हेलमेट के इस्तेमाल से मुतालिक शऊर बेदारी मुहिम चलाई गई। रियासत तेलंगाना गैजेटेड असातिज़ा और पेंशनर्स मुश्तरका TGE JAC के 4 अहम मसाइल बशमूल PRC की अमलावरी जो माह जून के 2 तारीख के अंदर होना चाहिए, 2 बकाया बिल्स की अदायगी रियासती हुकूमत की जानिब से 700 करोड़ रुपयों की इजराई की गई थी। मजीद हर माह तकरीबन 600 मुलाजिमीन अपनी खिदमत से सुबुकदोश हो रहे हैं, जिसकी वजह से रियासती हुकूमत पर हर माह माली बोझ में इजाफा हो रहा है जो उन्हें एक मुस्बित पेंशनी रकम की अदायगी थी। हुकूमत को चाहिए कि मौजूदा हालात में 13,000 करोड़ रुपयों की इजराई करते हुए मुलाजिमीन के अरकान खानदान के लिए राहत फराहम की जाए। मुलाजिमीन और पेंशनर्स के लिए हेल्थ कार्ड की इजराई अमल में लाया जाए। 1 मई से हेल्थ कार्ड में इजराई को यकीनी बनाया जाए। रियासत में कंट्रीब्यूशन पेंशन को कालदम करते हुए साबिका तरीक़ेकार OPS को जारी किया जाए जो 1 सितंबर साल 2004 से कबल तकर्रुरात में अमल में लाए गए थे। असातिज़ा तंजीमों की जानिब से मिड डे मील्स यानी कि दोपहर के खाने के वक्फे के दौरान मेटपल्ली रेवेन्यू डिवीजन ऑफिस के रूबरू एहतजाज मुनज़्ज़म किया गया। इसके अलावा मजीद 64 मुतालबात की अमलावरी के लिए हुकूमत से मुतालबा किया गया। जिले मंचिरियाल के चिन्नू शहर में रामगुंडम पुलिस कमिश्नरेट के ज़ेर-ए-इत्माम आज अराइव अलाइव प्रोग्राम के हिस्से के तौर पर चिन्नू टाउन CI के ज़ेर-ए-इत्माम बाईपास रोड पर सेफ्टी कवानीन के बारे में एक बेदारी सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें जयपुर ACP ने इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया। रोड सेफ्टी के लिए अपनाए जाने वाले उसूलों के बारे में बताया और गाड़ी चलाने वालों के लिए हेलमेट पहनना जरूरी और पीछे बैठने वालों के लिए भी हेलमेट पहनना जरूरी और शराब पीकर गाड़ी न चलाने। उन्होंने अवाम से अपील की। सरकारी अस्पताल के डॉक्टरों ने भी इस प्रोग्राम में शिरकत की। LRD तहसील ऑफिस में आज लंच के वक्फे में अहदेदारों ने अपने ज़ेर-इल्तिवा मसाइल हल करने के लिए तहसीलदार प्रेम कुमार RDO प्रभाकर को मेमोरेंडम पेश किया और कहा कि अहम मुतालिबात अब तक अमल न करने पर तशवीश पाई जाती है। इस मौके पर अहदेदारों में महिपाल, शरण कुमार, रविंदर, राजागौड़, श्रीकांत, वसंत लक्ष्मी, श्रीनिवास, विनय कुमार, कृष्णा मूर्ति, रमेश कुमार, दासीराम, नागराजू, जोशी, श्रीधर, नरेश, वेणु, गुलाम शाकिर, लक्ष्मण, अनिल, महेश और सदर मदरसैन टीचर्स और दीगर मौजूद थे। बल्दिया जहीराबाद म्यूनिसिपल काउंसिल की जानिब से कोऑप्शन मेंबरान के इंतखाब के लिए बादाब्ता नोटिस जारी किया गया। जारी करदा इलामिया के मुताबिक ये तकर्रुरिया हुकूमत के अहकामात GO-MS नंबर 57 और 58 मौरिखा 16 मार्च साल 2020 के तहत अमल में लाई जाएंगी। अहल अफराद को कोऑप्शन मुआविन रुकन बल्दिया के तौर पर मुंतखब किया जाएगा। बल्दिया हदूद में मुकीम हो और म्यूनिसिपल टैक्स अदा करने वाले हों। उम्मीदवार की उम्र कम अज कम 21 साल होना लाजमी करार दी गई है, जबकि दीगर कानूनी शराइत की तकमील भी जरूरी है। बल्दिया हुकाम ने बताया है कि दरख्वास्त गुजारों को अपनी दरख्वास्तें मुकम्मल दस्तावेजात के साथ मुकर्ररा वक्त के अंदर जमा करनी होगी। नामुकम्मल या ताखीर से मौसूल होने वाली दरख्वास्तों पर गौर नहीं किया जाएगा। इलामिया के मुताबिक दरख्वास्तें जमा करने की आखिरी तारीख 20 अप्रैल साल 2026 से शाम 5 बजे मुकर्रर की गई है। डॉक्टर जानकी शमीला IPS निर्मल जिले SP को महकमे पुलिस में शानदार कारकर्दगी पर कौमी सतह का
اسکاچ ایوارڈ حاصل ہونے پر تلنگانہ مسلم امپلائیز ایسوسی ایشن نرمل کی جانب سے آج ضلع ایس پی کے چیمبر میں انہیں مبارکباد پیش کرتے ہوئے مسلم ملازمین نے تہنیت پیش کی۔ ان میں قابل ذکر صدر جناب جواد حسین، جناب وراثت علی، شاہد احمد، محمد یونس، عبد الخالد، محمد زبی اس موقع پر موجود تھے۔ تمام مسلم ملازمین نے ڈاکٹر جانکی شمیلہ IPS کو ان کی شاندار کامیابی، قومی سطح پر ایوارڈ حاصل کرتے ہوئے محکمہ پولیس اور ضلع نرمل کا نام روشن کرنے پر ان کی زبردست ستائش کی اور ان نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ جمعے کے روز ضلع مرکز کے IDOC عمارت میں دھان کی خریداری کے سلسلے میں ایک تربیتی اور جائزہ اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں آنے والے ربیع 2025-26 سیزن کی خریدی کے لیے انتظامات پر تفصیلی غور و خوض کیا گیا۔ اس اجلاس میں ضلع زرعی افسر، ضلع کوآپریٹو آفیسر، ضلع دیہی ترقیاتی آفیسر، پروجیکٹ ڈائریکٹر، مارکیٹنگ، ٹرانسپورٹ، لیگل، میٹرولوجی افسران، DCOs کے CEOs، DRDOs، KAPMs، منڈل زرعی افسران، دھان اور گنی بیگ ٹرانسپورٹ کانٹریکٹر، AMC سیکریٹریز، سول سپلائز افسران اور رائس ملز کے نمائندے شریک ہوئے۔ سب کلکٹر آفس بودھن کے سامنے آج تلنگانہ گورنمنٹ امپلائیز جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے ملازمین نے اپنے مطالبات کی یکسوئی کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاجی دھرنا منظم کیا۔ اس موقع پر منعقدہ پروگرام میں ملازمین نے اپنے سب کلکٹر بودھن وکاس مہتر سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں اپنے مطالبات پر مبنی ایک یادداشت پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ 51% فٹمنٹ کے ساتھ PRC کو فوری نافذ العمل میں لایا جانے کا مطالبہ کیا اور CPS کو ختم کر کے پرانا پینشن نظام یعنی کہ OPS بحال کرنے اور زیر التوا بقایا جات کو فوری جاری کرنے اور اس کے علاوہ ملازمین کے لیے ہیلتھ کارڈ اسکیم کو بھی فوری طور پر نافذ عمل میں لانے کی مطالبہ کیا گیا۔ گورنمنٹ گرلز اردو میڈیم مدھول کی عمارت کافی بوسیدہ ہونے سے مذکورہ عمارت کو منہدم کر دیا گیا تاکہ نئی بلڈنگ تعمیر کی جا سکے، لیکن اسکول کی عمارت منہدم کر کے 4 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، لیکن اس کا پرسان حال کوئی نہیں۔ ضلع نرمل حلقے مدھول ہیڈ کوارٹر گورنمنٹ گرلز اسکول کو نیا بنانے کے وعدے پر 4 سال قبل منہدم کر دیا گیا تھا تاکہ نئی بلڈنگ تعمیر کی جا سکے، لیکن ابھی تک اس کا کام شروع نہیں ہوا۔ MLA مدھول اور ضلع کلکٹر کو کئی مرتبہ شکایت کی، اس کے باوجود کوئی کارروائی نہیں ہوئی، جس سے طالبات کو کافی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دلی کے BS آباد کے کاغذ نگر گورنمنٹ جونیئر کالج ووکیشنل MPHW کورسز میں شاندار کامیابی حاصل کرنے والے M شروتی سیکنڈ ایئر اور صنف زرین فرسٹ ایئر کو کالج میں سب سے زیادہ نمرات حاصل کرتے ہوئے کالج ٹاپر آنے پر آج گورنمنٹ جونیئر کالج پرنسپل محترمہ CH کلیانی نے اپنے ہمراہ لیکچررز سیدہ فردوس فاطمہ اور اسٹاف کے ساتھ مل کر گورنمنٹ جونیئر کالج پرنسپل محترمہ CH کلیانی نے ووکیشنل MPHW کورسز انٹرمیڈیٹ میں اچھے نمبرات حاصل کرتے ہوئے کالج ٹاپر آنے پر دونوں M شروتی اور صنف زرین کو شال پوشی و تہنیت پیش کرتے ہوئے مبارکباد دی اور مستقبل میں نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ نرمل ضلع DCC صدر خاناپور کے MLA ویڈما بجو پٹیل کی ہدایت پر نرمل ضلع کانگریس پارٹی کے سیکریٹری اما مہیشور نے مدھول کے سابق MLA جی وٹھل ریڈی کی قیادت میں آج مدھول منڈل کے تمام دیہاتیوں کے بوتھ لیول ایجنٹس کو دستاویزات دیے۔ اس پروگرام میں سابق MPP افروز خان، سابق ZPTC سریندر ریڈی، سابق MPTC شرینیواس، SD مختوم، ضلع کانگریس پارٹی سیکریٹری بشیر احمد کے شنکر، سکندر، عتیق، جاوید، سنجیو کمار، رفیق اور دیگر موجود تھے۔ LRD میونسپل کمشنر مہیش نے اپنے ایک صحافتی بیان میں بتایا ہے کہ میونسپل حدود میں 2 رکن معاون کوآپشن ممبرز کے انتخاب کے لیے اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے، جس کے لیے اہلیت امیدوار میونسپل حدود میں ووٹ کا حق رکھتا ہو اور خصوصی معلومات کا حامل ہو اور جو مائنورٹی طبقے سے تعلق رکھتے ہوں درخواست دینے کے اہل ہوں گے۔ عہدے کی میعاد 5 سال رہے گی۔ اہلیت رکھنے والے امیدوار ضروری کاغذات کے ساتھ 17 اپریل سے 28 اپریل کی شام 5 بجے تک میونسپل آفس میں اپنی درخواستیں داخل کر سکتے ہیں۔ حلقہ اسمبلی مدھول کے لوکیشور منڈل کے پسپور گاؤں کے ایک نوجوان ڈرائیور 20 سالہ یوگیش نے اپنی محبت کی شادی کے نتائج سے پریشان ہو کر خودکشی کر لی۔ واقعے سے علاقے میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ پولیس کے مطابق یوگیش نے گزشتہ ماہ کی 25 تاریخ کو اپنے قریبی رشتہ دار ایس نونیتا سے شادی کی تھی۔ شادی کے بعد کچھ دن حیدرآباد میں گزارنے والا جوڑا اپنے آبائی شہر واپس آ گیا، تاہم دونوں خاندانوں بالخصوص لڑکی کے گھر والوں کی جانب سے شادی پر اعتراضات کا اظہار کیا گیا۔ اس مہینے کی 5 تاریخ کو بتایا جاتا ہے کہ گاؤں کی پنچایت میں ہوئی پنچایت میں لڑکی نے یوگیش کو ٹھکرا دیا۔ جو اس سے سخت پریشان تھا، اس مہینے کی 5 تاریخ کو کیڑے مار دوا کھا لی۔ گھر والوں نے یوگیش کو فوری طور پر بھیساری اسپتال منتقل کیا۔
دلی کے بیاساباد کے تلنگانہ گیزیٹڈ جوائنٹ ایکشن کمیٹی جنرل سیکریٹری احمد عمر حسین نے اپنے ہمراہ ڈسٹرکٹ کے سرکاری ملازمین کے ساتھ مل کر ریاستی حکومت کے خلاف ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے سیاہ بیچز لگا کر PRC ہیلتھ کارڈز پینڈنگ بلز اور CPS سسٹم کو منسوخ کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے ریاستی حکومت سے ناراضگی کا اظہار کیا۔ واجد تلنگانہ گیزیٹڈ JAC جنرل سیکریٹری احمد عمر حسین کے زیر نگرانی میں ڈسٹرکٹ کلکٹر کے ہریتا IAS سے ملاقات کرتے ہوئے تحریری طور پر نمائندگی کی گئی۔ اس موقع پر PRC کی اجرائی، پینڈنگ بلز کی اجرائی، ہیلتھ کارڈز اور CPS سسٹم کو برخاست کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے سرکاری ملازمین کے 64 مطالبات کی 100 سے متعلق تحریری طور پر یادداشت پیش کی گئی۔ دلی کے بیاساباد کے سیپور ٹاؤن کی مسجد یمنی میں بادماد جمعہ مسجد مولانا طالب بن عیسیٰ نے اپنے ہمراہ مسجد یمنی ڈیولپمنٹ کمیٹی ارکان کلیم احمد خان، نصیر الدین، حافظ شاہنواز علی، عبد المقید، شعیب حسین، عبد الرزاق، NRI، حسن بن جمیل، کلیم، خیرات علی کے علاوہ مصلیان کے ساتھ مل کر مولانا طالب بن عیسیٰ نے کہا کہ بچوں میں دینی تعلیمات کو عام کرنے کی غرض سے مقامی قاضی مولانا مفتی عبد الرفیق قاسمی کی نگرانی میں مسجد یمنی کے احاطے میں 25 اپریل سے صبح 9 بتا 11 بجے 30 منٹ تک اردو میڈیم طلبہ و طالبات کے علاوہ تیلگو اور انگلش میڈیم کے مسلم طلبہ و طالبات کے لیے گرمائی دینی کلاسز کا اہتمام کیا جا رہا ہے تاکہ بچوں میں حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور اسلامی معلومات میں اضافہ ہو سکے۔ اس لیے اپنے نونہال اور معصوم بچوں کو گرمائی تعطیلات میں دینی کلاسز روانہ کرنے کی والدین سے اپیل کی گئی۔ LRD میں تلنگانہ BC ویلفیئر سنگم ریاستی صدر نریندر گوڑ کے احکام پر آج ریاستی ورکنگ پریزیڈنٹ داسری مورتی، سیکریٹری نارا گوڑ کی قیادت میں BC ویلفیئر ہاسٹل کا دورہ کرتے ہوئے 2 دن قبل طالبہ شرونی کی موت پر افسوس کا اظہار کر کے حکومت کی خاموشی پر تعجب کا اظہار کیا اور فوری وارڈن و دیگر ذمہ داران کو معطل کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے متوفی کے خاندان کو 50 لاکھ روپے ایکسگریشیا منظور کرنے کا مطالبہ کیا، ورنہ ریاست بھر میں احتجاج بلند کرنے کا انتباہ دیا۔ اس موقع پر الیہ، دیویندر، مقتل، مایور، لکشمن، پربھاکر و دیگر موجود تھے۔ LRD کے حاجی پور علاقے سے تعلق رکھنے والے 47 سالہ راجی ریڈی جو آڑوی لنگال تیماپور علاقوں میں کیبل آپریٹر کا کام کرتا تھا، آج گھر پر ایئر کولر مرمت کرتے ہوئے حادثے کے طور پر برقی شاک لگنے سے شدید زخمی ہو گیا، جس پر فوری دواخانہ منتقل کرنے پر ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دیا۔ متوفی کو 2 لڑکیاں ہیں۔ حادثے کے بعد علاقے میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ کلکٹر الیہ ترپاٹھی نے کہا کہ حکومت پرجا پالنا پرگتی پرنالیکا کے تحت تمام مستحقین تک فلاحی اسکیمات کے فوائد پہنچا رہی ہے۔ سریگونڈا میں منعقدہ اجلاس میں انہوں نے مختلف اسکیمات پر عمل درآمد کا جائزہ لیتے ہوئے شفافیت پر زور دیا۔ انہوں نے بتایا ہے کہ اندرما ہاؤسنگ کے تحت مزید مکانات منظور کیے جائیں گے، جبکہ کسانوں کو مہالکشمی اور FPO سے استفادہ کرنے کا مشورہ دیا۔ ہلدی کسانوں کے لیے شفاف نیلامی کے ذریعے مناسب قیمت فراہم کی جا رہی ہے۔ اس موقع پر اردو اکیڈمی کے صدر طاہر حمدان نے مقامی مسائل پیش کیے، جن پر کلکٹر نے مثبت رد عمل کا اظہار کیا۔ ضلع کا مرڈی منڈل پیٹلم میں محکمہ پولیس کی جانب سے ارائیو الائیو روڈ سیفٹی پروگرام راجہ راجیشوری فنکشن ہال پیٹلم میں منعقد کیا گیا۔ DSP وتھل ریڈی بانسواڑہ، رورل CI تروپیا ہیما نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ سب انسپکٹر B انجلینو نے موٹر سائیکل چلانے والوں کو ہیلمٹ لگانے اور کار چلانے والوں کو سیٹ بیلٹ کا استعمال کرنے کا مشورہ دیا۔ DSP اور سب انسپکٹر نے بھی روڈ سیفٹی کے عنوان پر خطاب کیا۔ کامرڈی ضلع کلکٹر آشیش سنگھ مان نے رامرڈی منڈل کے پوشنی پیٹ گاؤں میں دھان خریدی مرکز کا معائنہ کرتے ہوئے عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ خریداری کا عمل شفاف طریقے سے انجام دیا جائے اور کسانوں کو کسی قسم کی دشواری نہ ہو۔ انہوں نے کہا کہ ہر بوری کا وزن 40.600 کلو گرام کے مطابق کیا جائے اور دھان کے معیار و نمی کی جانچ کے بعد ہی خریداری کی جائے۔ کلکٹر نے مرکز پر بنیادی سہولتوں کی فراہمی کو یقینی بنانے پر بھی زور دیا۔ ضلع منچریال کے چنور میونسپل کمشنر ملی کرشنا نے اپیل کی ہے کہ میونسپلٹی حدود میں اولڈ بس اسٹینڈ امبیڈکر چوراہے سے بڑے تالاب تک سڑک کو چوڑا کرنے کے لیے میونسپل عملے کی جانب سے پہلے دی گئی مارکنگ کے مطابق دکانوں کو 5 دن کے اندر خالی کر دینا چاہیے۔ روڈ کو چوڑا کرنے کا کام 5 دن بعد شروع کیا جائے گا۔